बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन व अला आलिहि मुहम्मद। मेरी प्यारी बहनों, आज के इस बयान में हम एक ऐसी हकीकत पर बात करने जा रहे हैं जो लाखों घरों को अंदर से तोड़ रही है, जो दिलों के सुकून को खा रही है, जो हमारी ज़िंदगी से बरकत को ख़त्म कर रही है। कभी आपने महसूस किया, रिस्क आता है मगर ठहरता नहीं, खुशियाँ मिलती हैं मगर मुकम्मल नहीं होती, वक्त गुज़रता है मगर सुकून नहीं मिलता, घर है मगर इत्मीनान नहीं, दुआ करते हैं मगर कबूलियत रुकी हुई लगती है। आज के बयान में हम इस राज तक पहुँचेंगे कि बरकत क्यों चली जाती है और भयानक गुनाह किस तरह ज़िंदगी को तंग, बेचैन और बेनूर कर देते हैं। मेरी बहनों, अगर आप चाहती हैं कि घर में सुकून आए, रिज़्क़ में वुसअत आए, दिल में रोशनी उतरे और ज़िंदगी में बरकत बरसने लगे, तो आज का ये बयान सिर्फ सुनने के लिए नहीं, अपने दिल में उतारने के लिए है। और एक गुजारिश है, अगर आप चाहते हैं ये नूर, ये पैगाम किसी और टूटे हुए दिल तक भी पहुँचे, तो बराए करम वीडियो को लाइक करें, कमेंट ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन लाजमी दबाएं ताकि आइंदा हर बयान आपकी ज़िंदगी में रोशनी की तरह दाखिल हो सके। आइए चलते हैं उस सच्चाई की तरफ जो ज़िंदगी बदल देती है, जो अंधेरे को रोशनी में बदल देती है, जो बेबरकती को रहमत में तब्दील कर देती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन अस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि वस्हाबिहि अजमाइन। मेरी प्यारी बहनों, आज हम एक ऐसे मौजू पर गुफ्तगू करने जा रहे हैं जो हर इंसान की ज़िंदगी से बराह रास्त जुड़ा हुआ है, बरकत का राज और वो गुनाह जो इंसान की ज़िंदगी, इसके रिस्क, इसकी सुकून और इसके घर को तंग कर देते हैं। आज मैं आपसे एक ऐसी हकीकत पर बात करने जा रही हूँ जिसे हम रोज़ महसूस तो करते हैं लेकिन समझ नहीं पाते। क्यों घर में सुकून नहीं, क्यों दिल बेचैन है, क्यों रिस्क आता है मगर चला जाता है, क्यों खुशियाँ मुकम्मल नहीं होती, क्यों दुआएं रुक सी जाती हैं, क्यों बरकत ख़त्म हो जाती है। आज का मेरा बयान सिर्फ सुनने के लिए नहीं है, ये आपकी ज़िंदगी का रास्ता बदलने वाला बयान है। बस दिल थाम कर सुनिए, हर लफ्ज़, हर जुमला ज़िंदगी बदल देगा। आज हम बरकत के राज और गुनाहों के नुकसानात को दिल को छू लेने वाले अंदाज में समझेंगे। बरकत क्या है? बरकत सिर्फ ज़्यादा पैसा नहीं, बरकत वो है कि कम में भी सुकून हो, कम में भी खुशी हो, कम में भी अल्लाह की रहमत उतरती रहे। एक रोटी खाओ और दिल में नूर हो, एक गिलास पानी पिए और दिल में सुकून शुक्र हो, एक घर हो मगर इसमें मोहब्बत हो। अल्लाह फरमाता है, अगर लोग ईमान लाते, तकवा रखते, हम आसमान और ज़मीन की बरकतें खोल देते हैं। बरकत वो नूर है जो अल्लाह कम चीज़ों में भी ज़्यादा फ़ायदा डाल देता है। क्यों घरों से बरकत ख़त्म हो जाती है? बरकत ख़त्म इसलिए होती है कि हमने अल्लाह को अपनी ज़िंदगियों से निकाल दिया है। हमें दुनिया याद है, लोग याद हैं, ख्वाहिशें याद हैं, मगर अल्लाह याद नहीं। दिल में अल्लाह की जगह गुस्सा आ गया, लालच आ गया, बेहयाई आ गई, गुनाह आ गए। फिर कहते हैं घर में सुकून क्यों नहीं? बरकत इस वक्त ख़त्म होती है जब अल्लाह नाराज़ होता है। तकवा, तकवा यानी गुनाहों से बचना। जो अल्लाह से डरता है, अल्लाह इसकी ज़िंदगी आसान करता है।
گناہوں سے بچنا ہی برکت کی چابی ہے۔ نماز چھوڑ دو تو دل سخت ہو جاتا ہے، رزق رک جاتا ہے، دعائیں رک جاتی ہیں۔ نماز دل کے تالے کھولتی ہے۔ شکر انسان کے نصیب بدل دیتا ہے۔ شکر کرنے والوں پر اللہ نعمتیں بڑھا دیتا ہے۔ صدقہ غموں سے بچاتا ہے، مصیبتیں ہٹاتا ہے اور رزق بڑھاتا ہے۔ صدقہ ہر تنگی کا علاج ہے۔ قرآن، جس گھر میں قرآن کی آواز گونجے وہ گھر رحمت کا مرکز بن جاتا ہے۔ وہ گناہ جو زندگی کو تنگ کر دیتے ہیں۔ بے حیائی، اس ایک گناہ نے گھروں کی محبت ختم کر دی، نظر کا نور چھین لیا، جسم سے شرم نکال دی اور دل سے اللہ کی محبت ختم کر دی۔ بے حیائی ہر برکت کی دشمن ہے۔ جھوٹ دل سے نور نکال دیتا ہے، جھوٹ گھر کی بنیادیں ہلا دیتا ہے۔ غیبت دل کو کالا کر دیتی ہے، غیبت روحانی بیماری ہے۔ سود اللہ کے غضب کو کھینچتا ہے، سود کھانے والا کبھی خوش نہیں ہوتا۔ سود بے برکتی کی انتہا ہے۔ والدین کی نافرمانی، والدین کو رلا کر کوئی شخص کبھی کامیاب نہیں ہوتا۔ والدین کے آنسو زندگی کی بربادی ہے۔ حرام رزق، حرام لقمہ ساری دعائیں روک دیتا ہے۔ حرام رزق دعا کی دیوار ہے۔ زندگی تنگ کیوں ہوتی ہے؟ قرآن میں اللہ فرماتا ہے جو اللہ سے دور ہوتا ہے اس کی زندگی تنگ ہو جاتی ہے۔ اللہ سے دوری، زندگی کی تنگی۔ برکت لانے والے 12 طاقتور عمل۔ سورۃ الواقعہ ہر رات، سورۃ البقرہ گھر میں، استغفار 100 بار، صدقہ فجر باجماعت، والدین کی خدمت، رزق حلال، درود شریف، مسکرا کر ملنا، سونے سے پہلے معافی، صبح شام کے اذکار، ہر تکلیف میں یا اللہ کہنا۔ ٹوٹے ہوئے دل والوں کی توبہ، کہیے اے اللہ میں تھک گئی ہوں، میں بکھر گئی ہوں، میں کمزور ہو چکی ہوں، میری توبہ قبول کر لے۔ سچی توبہ سب کچھ بدل دیتی ہے۔ آنسو بہا دینے والی جذباتی دعا، اے اللہ ہم بہت تھک گئے ہیں، ہمارے دعائیں رک گئی ہیں، ہماری امیدیں ٹوٹ گئی ہیں، ہماری راتیں بے سکونی میں گزر رہی ہیں۔ اے اللہ ہم تیری طرف آتے ہیں، ہم تیرے آگے ہاتھ پھیلا چکے ہیں۔ یا رب، جو بہن یہ دعا سن رہی ہے اس کے دل کا ہر زخم بھر دے، اس کی ہر مشکل آسان کر دے، اس کی ہر دعا قبول کر لے۔ اے اللہ جن گھروں میں لڑائیاں ہیں انہیں محبت دے دے، جہاں تھکن ہے وہاں سکون دے دے، جہاں بیماری ہے وہاں شفا دے دے، جہاں بے برکتی ہے وہاں رحمت نازل کر دے۔ یا رب ہمیں اس حال پر مت چھوڑ کہ ہم بکھر جائیں، ہمیں تھام لے، ہمیں قبول فرما، ہمیں معاف کر دے۔ میری پیاری بہنوں، اگر آج کے بیان نے آپ کے دل کو ہلا دیا ہے، آپ کے آنسو نکالے ہیں یا آپ کو اللہ کے قریب کیا ہے تو ایک بہن کی محبت اور دین کی خیر خواہی سمجھ کر ایک چھوٹی سی درخواست ہے، برائے کرم ویڈیو کو لائک کریں، اپنی رائے کمنٹس میں ضرور لکھیں اور چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن لازمی دبائیں تاکہ جب بھی نیا روحانی بیان آئے سب سے پہلے نور کی روشنی آپ کے گھر تک پہنچے۔ آپ کی ایک شیئر کسی ٹوٹے ہوئے دل کو جوڑ سکتی ہے، آپ کی ایک سبسکرپشن آپ سب کے لیے صدقہ جاریہ بن سکتی ہے، آپ کا ایک لائک ہمارے حوصلے بڑھا دیتا ہے تاکہ ہم آپ کے لیے مزید لوگوں کو جگا دینے والے بیانات لا سکیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں بے حساب برکتیں نازل فرمائیں۔
آپ کے دل کو نور سے بھر دے، آپ کے گھر کو رحمتوں سے آباد کرے۔ اللہ آپ سب کو بے حساب برکتیں دیں اور آپ کی ہر دعا قبول فرمائیں، آمین یا رب العالمین۔